अच्छा व्यापारी है। कितना माल है आपके पास? हमारे पास तकरीबन 100 गुरजवली थी। अच्छा ये एक दांत गिरा है, ये कड़ी दे गाशे कड़ी दे, बड़ा एग्रेसिव बच्चा वाव रिस्पाती शिनो दात चाहता पदवाला करो पी वेशी नुकसान कई बिल्कुल और काल बे टेंट लगो दी फिर टेंट निश्ता था। और 380 फाइनल है, इसमें थोड़ा और हो जाएगा। इसकी 2,80,000 डिमांड कर रहे हैं और ये भी दांतों से दो है। ये फाइनल कितने में हो जाए? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तौसीफ अफरीदी और आप लोग देख रहे हैं एनिमल स्पोर्ट। उम्मीद है कि सारे भाई खैर खैरियत होंगे और खुशबाश होंगे। आज तारीख है जी, मौजूद हूँ इस वक्त कोहाट मंडी में, जो कि इतवार के दिन लगती है। लेकिन अभी सीज़न मतलब ये कि 2026 कुर्बानी के लिए 5-6 दिन रहते हैं। पीछे बैकग्राउंड पे देख सकते हैं जी, पिछले साल जब मैंने वीडियो बनाई थी, आप यकीन करें हर जगह पे जो है ना, मतलब 5 दिन जब रखती है ना तो 5 दिन फिर मुस्तकिल मंडी लग जाती है। कोहाट मंडी जो होती है, बल्कि इवन पूरे पाकिस्तान में जो मंडियाँ होती है ना वो हर जगह पे लग जाती है। इस दफ़ा ये नहीं पता कि माल क्यों बहुत कम है, ख़रीदार नहीं आ रहा है, क्या मसला है, आगे पूछेंगे। कुछ कस्टमर है वो कह रहे हैं कि हम भी आपको रिव्यू देते हैं। आज 21 तारीख है और 5वां महीना 2026 साल है। नीचे आप बैकग्राउंड पे देख सकते हैं कुछ माल है, उसके आप लोग को रेट वगैरह आप लोग बता देते हैं और आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताया करें कि आपके यहाँ रेट क्या चल रहा है। तो आइए भाई से स्टार्ट लेते कि रेट क्या है और मतलब ये कि माल कितना उसके पास खड़ा है और पीछे से माल है कि नहीं है। लेट्स स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम सर, इंशाल्लाह सर हमारा फ़कीर शाह। अच्छा ये फ़कीर शाह भाई के पास टोटल कितना माल है अभी यहाँ पे जो खड़ा है आपके पास? 5-6 दाने, 4-5 घर, मतलब आपके पास 11-15 पीस है। ये बताओ, पहले तो 5 दिन जब रहते थे बहुत ज़्यादा माल हुआ करता था, ये अभी लोग आना शुरू होंगे कि इसके बाद, या अभी लोग आना शुरू होंगे? अच्छा इसके बाद लोग आते हैं। अच्छा रेट बताए ज़रा इनके, क्या ये सही वाली जो है इसकी क्या डिमांड कर रहे हो और ये दांतों से क्या बिचा लगते सी बोझा? दांतों से 2 दांत। अच्छा दांतों से 2 है और क्या डिमांड कर रहे हो इसकी? 3 लाख रुपए। और मौके पे ये कितने में हो जाएगा? आखिरी 280। अच्छा ये 2,80,000 तक हो जाएगा। लोकेशन क्या है आपकी? लोकेशन मिरोज़ई। अच्छा इसकी क्या डिमांड कर रहे हो ये वाला जो है? इसकी 320। अच्छा 320 डिमांड कर रहे हो और ये फाइनल कितने का मिलेगा? ये फाइनल। और ख़रीदारी कब से शुरू हुई है? 2-3 दिन हो गए कि मतलब 10-15 दिन से, कितने दिन हो गए कि ख़रीदारी शुरू हुई है? तकरीबन 10-12 दिन हो गए। 10-12 दिन हो गए। यहाँ पे आज सुबह से कोई बच्चे या मतलब कट्टे वगैरह सील किए आपने? सुबह से, आज की बात कर रहा हूँ। आज 2 सेल की। अच्छा 2 सील किए, मतलब लोग आते हैं मंडी में। चले इनके ये वाइट डब्बा जो है इसकी क्या डिमांड कर रहा हूँ? इसकी 280। अच्छा इसकी 2,80,000 डिमांड कर रहे हैं और ये भी दांतों से 2 है। ये फाइनल कितने में हो जाएगा? ये फाइनल 2.5। अच्छा ये फाइनल 2.5 में हो जाएगा। और ये वाला जो है ये भी सुई तो नहीं है ना? 2 दांत। 2 दांत है, बहुत ज़्यादा कमज़ोर नहीं है। इसके क्या पैसे मांग रहे हो? कल लाए हैं लेकिन। अच्छा खुराक मतलब थकी हुई है आप ये कह रहे हो? क्या इसके क्या पैसे मांग रहे हो? 260। ठीक है, मतलब माशाल्लाह एवरेज प्राइस है इसके साथ 3 लाख, फिर 280, 270, 3,20,000। उसका फाइनल क्या बताया था? इसका फाइनल 290। अच्छा इसका फाइनल 290 बताया था, लेकिन मौके पे इंशाल्लाह गुंजाइश हो सकती है। ठीक है, और ये इसके भी डिमांड बता दिया। दाम तासा था जैसे बच्चे लग बोझा। इसके क्या पैसे मांग रहे हो? इसकी 3.5 लाख। अच्छा इसकी 3.5 लाख रुपए डिमांड कर रहे। और फाइनल कितने में हो जाएगा? ये फाइनल 3 लाख। ये 280 तक नहीं मिल सकता? 280 290 तो मिलते हैं। अच्छा आप नहीं दे रहे हो? अभी भी कस्टमर है वो दे रहा है आपको, लेकिन आप नहीं दे रहे हो। 3 लाख फाइनल है मतलब? फाइनल 3 लाख। अच्छा भाई कह रहा है कि अभी भी कस्टमर मुझसे इसकी जो है ना फाइनल 290 दे रहा है, लेकिन नहीं दे रहा। ये 3 लाख रुपए में फाइनल ले। ठीक है, ये मंडी आप तो मुस्तकिल, अब यहाँ पे मंडी आप मुस्तकिल हो, आप भी मुस्तकिल मंडी में होंगे। नंबर बताओ अपना। 0334 0334 0910 0910 286। 286। ये फ़कीर शाह भाई का नंबर है, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी एक और भाई उससे भी वीडियो बनाते हैं। सही शोडेरा मेरा बनी। अच्छा भाई से मैंने पूछा, ये देखिए बरामदे में सिर्फ माल लगा हुआ है जितना भी है, ये देखे भाई, लेकिन सेंटर में बिल्कुल माल नहीं है। ठीक है, भाई कह रहा है कि ये मतलब ये लेट आवर में लग जाती है मंडी, तो हम बहुत जल्दी आए, लेकिन कोशिश करते कि जो माल खड़ा हुआ है उनके रेट वगैरह आप लोग को दे दे ताकि आप लोग को आइडिया हो जाए। ये इतवार मंडी और दे रिटू ना खैश तावाला दा माल चपे सीधी दा चरंगी सना मैं दाखो खै जोड़े चदिको यखया से रेट वगैरह पूछ लेते। अच्छा ये वो खुद नहीं आ रहा, ये इसका भांजा है चरंगी चल खई नमारी सदा। अब्दुर्रहमान भाई क्या रेट है इनके? इसके क्या पैसे मांग रहे हो? और ये दांतों से क्या, ये वतनी है कि कौन सी नस्ल है? दोनों होती हैं। ये भी वतनी है और ये भी वतनी है।
अच्छा, इसके क्या पैसे मांग रहे हो? 2,40,000। और ये फाइनल कितने में हो जाएगा? 2,25,000 में हो जाएगा। और ये वाला इसके क्या पैसे मांग रहे हो? 2,25,000 फाइनल है। और ये खट्टे जो है, कट्टे के खटिया है? दोनों। ये भी 2 दांत है, वो भी 2 दांत है। वजन क्या होगा इसका? ये इसका 6.5 मन। और इसका 7 मन। एक जरा खोल के दिखा सकते हो ऐसे? चला फिरा की तोरा दिखाए ऐसा, मतलब अक्सर लोग डिमांड करते हैं कि यार जरा चला फिरा की भी दिखाया करे। इसकी फाइनल क्या बताए? 2,80, 3,80, सॉरी 3,80। और कितना गोश्त बताया कि कितना गोश्त होगा इसमें? हाँ, 6 मन इसमें गोश्त होगा। और 3,80 फाइनल है, इसमें थोड़ा और हो जाएगा। कितना मौके पे हो जाएगा? 20-25 हज़ार कितना हो जाएगा? 5-10 हज़ार रुपये। ठीक है। ये डिमांड वगैरह बता दी। और ये खट्टे सारे तुम्हारे पास है? ये माल जो आपने दिखाया यही है? ये सफ़ेद जो ये खड़ी है, ये तो आपके पास नहीं है ना, उस साइड वाले? अच्छा, दिखाओ ज़रा, इनकी भी प्राइस बताओ। आ जाओ ज़रा यार, इसकी भी प्राइस बताओ हमारे व्यूवर्स के लिए। ये तो सुई है, इसका भी रेट पूछते हैं। ये दांतों से क्या है ये वाली? ये 4 दांत, ये 6 दांत। 6 दांत। कितनी दफ़ा सुई होगी? 2 बार सुई होगी। कंफर्म है? अच्छा, 2 दफ़ा सुई होगी। क्या डिमांड कर रहे हो इसकी? इसके 270। 270। अभी गबन तो नहीं है ना? नहीं। अच्छा, उसके क्या पैसे मांग रहे हो? उसके 260। उसके 260। ऐसे ज़रा मारो उसके उस साइड पे हो जाए। ये भी सुई है कि वो? हाँ, सुई है। इसके क्या बताएं? 260। और इन दो के रेट बता दो, इसके क्या रेट है? सफेद वाली की 230। 230। और उसकी? उसके 250। और वो सामने जो है ये ब्लैक? मतलब ये जितना भी ये खड़ा हुआ है ये सुई है सब, एक 2 दफ़ा इस तरह है ना? कौन सी वाली नहीं सुई? ज़रा इसको खड़ा कर दे। अच्छा, ये वाली नहीं सुई। इसके क्या पैसे मांग रहे हो? 2,90,000। और ये फाइनल कितने में हो जाएगी? ये 270 में हो जाएगी। अच्छा, ये फाइनल 270 में हो जाएगी। भाई कह रहा है कि 290 डिमांड कर रहे हैं। और इसमें कितना गुंजाइश हो सकता है? हाँ, करो 5-10 हज़ार हमारी खातिर भी करो। चले देख लेंगे मौके पर। अच्छा, नंबर ज़रा यखया के अपना नंबर बताते हो, इसको बांध दो, ऐसा ना हो कि भाग जाए कोई और में। 0333 35 962 9063। अच्छा, ये पहलवान के साथ कुछ और भी माल है? नंबर तो उसने बता दिया, लेकिन ये और भी बता देते क्या रेट वगैरह है इसके साथ। जो भाई है पूछ लेते कि क्या कहते हैं। चलेंगे चल रखी उर्दू की का पख्तो उर्दू की चूहे बेहतर है। उर्दू नरसी होदा द्वारा का सलवेश वार्ड आखिरी पर द्वारा का। अच्छा, 240 और फाइनल 2,30,000 रुपये डिमांड कर रहे हैं। इनके पास ये माल है और वो वाला जो आप लोगों को दिखा दिया उनके भी रेट वगैरह। अजी से अब तक सब है ना कवन गाड़े दा चौक मरूना ढेर ज्यादा थी और खलक स्ताना दी खलीना कुआट के ढेर ज्यादा बेखंदी दा और द मरूना को रसरगर मत इलार दी और सर चौकस्ताना ची पुश्तनी वाला चौक नस्तरी। अच्छा, भाई कह रहा है कि कस्टमर ना होने के बराबर है, माल बहुत ज़्यादा खड़ा हुआ है। ये बकौल अब तब व्यापारी? हाँ, व्यापारी है। अच्छा, व्यापारी है। कितना माल है आपके पास? हमारे पास तकरीबन 110 है। 100-110 डंगर खड़ा है? जी। अच्छा, 100-110 डंगर खड़ा है इस वक्त। पिछले साल आपने कितने सेल किए थे? क्योंकि आप तो कह रहे हो कि मैं तो परमानेंट लिए काम करता हूँ। पिछले साल की और इस साल में परोस काले मख के ज्यादा माल खर्च करे दाओ, खर्च डालो मजदूरी करी दाओ और दे पर सर चुक पुछतना न कही दा ईरान बॉर्डर बांधा अफगानिस्तान बॉर्डर बांधा उधर तक मलून खुदा इलार दियो चुके खलीना तत्सीय मिसाल तासर। अच्छा, ये भाई कह रहा है कि लोग कह रहे हैं कि ईरान बॉर्डर बंद है, अफगानिस्तान बॉर्डर बंद है। मैं उर्दू में ट्रांसलेट इस वजह से कर रहा हूँ कि ताकि मतलब जितने भी पंजाब के भाई है वो भी समझ सके। दात मतलब ते चेहरा दाउस खेदा का मिसाल वाव रिस्पाती शिनो दात चाहता पदवला करो पी विर कवेशी चे नुकसान कई खुद बिर को जगह दा खबर का मुझे सताए ना शुदा जक देर ज्यादा खर्चे कई। अच्छा, और दहे वजह आसान खर्च हो। अब तखल को तत्सीय चेहरा उस इंतजार की हो ना, बस नूर खरीदारी की दाम खबर बगी नो बस दस मुझे खबर है इंतजार की शहर की देशी मार्केट राशि और खसी का नहीं पे नुकसान खर्च हो। अच्छा, फिलहाल को नुकसान ना हो। ठीक शो डेरा मेरा बनी। भाई कह रहे हैं कि मार्केट पिछले साल की बनिस्बत इस साल जो है ना बहुत स्लो है। समझ से बाहर है कि मतलब लोग क्यों ख़रीदारी नहीं कर रहे। ये बकौल एक व्यापारी ये बात कर रहा है। बाकी कह रहे हैं कि माल पीछे से है बहुत ज़्यादा है, लेकिन
یہ ہے کہ خریدار بالکل نہ ہونے کے برابر ہے. وہ سامنے ایک بندہ ہے, اس سے بھی ویڈیو بنا دے. اسٹے ود. اچھا یہ ایک اور بھائی کے پاس ہے, یہ فائنل کرتے اس میں, پھر سامنے جو ہے نا چھوٹا مال کھڑا ہوا ہے اس کی بھی ویڈیو بناتے ہیں. چلیں گے رخی جوڑی ٹک ٹاک زورا مال پہ موقع سر موجود تھا 15 دانی دا چکم ټول مال ویلار دا ټول تا والله ٹھیک شو. ڈیمانڈ سے کہے ڈیمانڈ دی والے 170 کو. اچھا یہ 15 پیسز کے ساتھ کڑے 1,70,000 170 ڈیمانڈ گئے. یہ فائنل کتنے میں ہوگا یہ فائنل 160 کی. اور دان تو کی ہے نا کنفرم. واہ کنفرم 2. اچھا اس کے کیا پیسے مانگ رہے ہو؟ دی والے 1,70,000 نن سے خریداری شوی دا. یار نن وہ سلور. اچھا بھائی کہہ رہا ہے کہ تقریباً کچھ 15-20 مال کڑا ہے آج سے, مطلب کل سے خریداری شروع ہوئی, لیکن آج بھائی کہہ رہا ہے کہ ماشاءاللہ صبح سے 4-5 پیس سیل کی ہے. اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ 260. اس کی 2,60,000. وہ سامنے جو ہے وہ تو سوئی نہیں ہے, بچے خو ننگون خیلے دا کڑا ہے. ہاں ننگون چوزا لے کڑا ہے. اچھا بیا خو بے دوزل ننگون کڑا ہے. یہ اس کے کیا مانگ رہے ہو؟ دی والے 270. اس کے 2,70,000. روی چھتے کا الگ. اچھا اس کے کیا پیسے مانگ رہے ہو؟ دی والے 245. 2,45,000. یہ فائنل کتنے میں؟ دانتوں سے 2 ہے. یہ فائنل کتنے کا ملے گا؟ 2,30,000. اس میں کوئی اور پیار محبت انشاءاللہ محبت کی تقریباً 2,20 تک ہو جائے گا. نا 225 بکری. اچھا یہ فائنل 2,25 ہماری خاطر, مطلب یہ 10,000 روپے جو چھوڑ دیے یہ میری خاطر کی ہے. یہ 10,000 جو چھوڑ دیے یہ میری خاطر کی ہے. باقی موقع پہ اور بھی ان کے ساتھ وہ کر سکتے ہو. دی والا سرسری روٹونو خدا خو غاخ باخی کڑی کرا دی لگ دی والا غاخ ہے. دی والے 160. اچھا 1,60,000 ڈیمانڈ کا ہے. اور فائنل کتنے میں ہوگا؟ لگ دی والا غاخ ہے خا غرزولی دی. اچھا یہ ایک دانت گرا ہے. یہ فائنل کتنے میں ہوگا یہ والا؟ ٹھیک ہے. اور ان کے کیا پیسے؟ دی والے 160 دی. 160. دی والے 170 دی. 170. دی والے 160 دی. 160 مڑا رے گا مڑا تو خود بھی پری سڑے. اچھا 160 170 سوری 170. اچھا 170. 170 165. ٹھیک ہے. اور یہ 155. یہ تو وچھی ہے نا خزا. خزا. اچھا ٹھیک ہے. باقی ویڈیو میں آج کی فائنل ہو گئی ہے. ڈیٹ بھی آپ لوگوں کو بتایا. بھائی کا نمبر شیئر کرتے ہیں. نمبر دے لگو. 331 510 5521. یہ بھائی کا نمبر ہے. امداد ڈیرا امداد زیادہ باقی ما ڈیٹیل ویر کڑی کوارڈ منڈی کے امداد زیادہ تھا. ٹھیک شو. اچھا یہ بھائی کا نمبر ہے. ٹھیک شو میرا بنی. یہ بھائی کا نمبر ہے, اس نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہو. بھائی کی یہ لوکیشن ہے کوارڈ منڈی میں. ٹھیک ہے. یہ برآمدہ جو ہے جب یہاں پہ اینڈ ہوتا ہے اس کے ساتھ یہ مال اس نے لگایا ہوا ہے. عید تک یہ مال اس کا یہاں پہ کھڑا ہوگا. عید کے مطلب نور راوڑا نو سے اراداش تھا انشاءاللہ. بھائی کہہ رہے ہیں کہ اور بھی مال آئے گا. باقی آپ لوگ کے ساتھ ڈیٹیل شیئر کر دی ہے, اور کمنٹ سیکشن میں بھی بتا سکتے ہو. ضرور کمنٹ کیا کرے تاکہ ہمیں بھی تھوڑا بہت آئیڈیا ہو جائے کہ آپ کے علاقے میں ریٹ کیا چل رہا ہے اور پیچھے سے منڈی کی کیا حساب کتاب ہے, کیونکہ ابھی ہر جگہ پہ ڈیلی کی بیس پہ منڈی لگی ہوئی ہے. بڑے جانور ہم نے کور کی ہے, چھوٹے سوری دمبے. بھائی سے ریٹ شیٹ پوچھیں گے کہ کیا ریٹ کر رہا ہے. ان کو یہ اس کے بارے میں کوئی آئیڈیا نہیں ہے, یہ وزن کے بارے میں. داخل لگ دس رو بسا دسی 10 پین لگ دس رو بسا شاہ لگ خلاص ہے کا سوری ٹو ندی دا دیکھے وڑو. اچھا یہ آگے 100 روپے سی دی. یہ چھوٹے بھائی کہہ رہا ہے کہ یہ کیا, اچھا یہ 1,05,000 اور 1,05,000 ڈیمانڈ کر رہا ہے. دا لگ وچت کا. اچھا باقی 1,40,000 اس کی ڈیمانڈ کر رہا ہے, لیکن کہتا ہے کہ موقع پہ گنجائش ہو سکتی ہے. دا سیدھا مخ ریڈنگ کا. اچھا ماشاءاللہ یہ وزنی لگ رہا ہے. تقریباً اس میں ہوگا کچھ 40 سے 35 کلو صافی گوشت میں ہوگا. دا غا خوئی نہ دی کڑی دے. ہاں غاشے کڑی دے. بڑا اگریسیو بچہ ہے, آپ دیکھ لیں بھائی. روی نہیں سا دس نیچے لاڑ پا بلغل. یہ دیکھ لیں بھائی, آپ لوگ کو اس کے ریٹ بتا دیے. 1,40,000 ڈیمانڈ کر رہے ہیں, لیکن کمی بیش ہو جائے گی. یہ اس کے کیا پیسے مانگ رہے ہو؟ اچھا 1,30,000 1,30,000 ڈیمانڈ کر رہے ہو. قدرے کا چوک 4-5 دانے غواڑی بیا. اچھا کوئی اگر لوٹ کے حساب سے 4-5 پیس لینا چاہتا ہو تو اس کو جو ہے نا 1,20,000 روپے کے حساب سے پر پیس ملے گا. باقی ان کے پاس سوکھی جو ہے نا دمبے ہے سوکھی, وہ بھی آپ لے سکتے ہیں. اس کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں بھائی سے پوچھ لیتے ہیں ریٹ. آگا وچے گڑے چو رکھی دی گڑے. اچھا 90,000 70,000
90,000 70,000 60,000 روپے ان کے. یہ دا تورا دا چکوما گڑا دا بسو پیسی بھی. اچھا یہ 90,000 روپے اس کی ڈیمانڈ کر رہے ہیں لیکن ہو جائے گی اس میں. دا تورا چورا کدا 150 روپے سیدھی. اچھا اس کی بھی 90,000 روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے. اس 10 پینا چکمر روانہ ہے 150 روپے سے. اچھا اس کی 65,000 روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے. اس کی بھی 60,000 روپے ڈیمانڈ کر رہا ہے. ٹھیک ہے ریٹ وغیرہ آپ لوگ کو بتا دیا. آؤ تورا میں خالا 150 دی ویلی. ٹھیک ہے ابھی بکروں کی ویڈیو بنا دیتے تاکہ آپ لوگ کو آئیڈیا ہو جائے. باقی بھائی جو ہے نا تاسو خو دلتا بس خبرتی گنا اختر پورے. اچھا بھائی جو ہے نا مستقل یہاں منڈی میں ہے. نمبر اس کو تھوڑا یہ ہے کہ بتانے میں بڑے مشکلات ہے تو آپ لوگ موقع پہ آ سکتے ہیں. ان کے ساتھ کچھ سوکھی بھیڑ بھی کڑی ہے اور ان کی بھی بتا دیا ریٹ شیٹ بتا دیا. باقی موقع پہ آ سکتے دیکھتے اگر کوئی بکرے ہے تو اس کے بھی آپ لوگ ساتھ شیئر کرتے نہیں تو پھر فائنل کرتے. اسٹے ود اس. اچھا یہ ایک اور بھائی کے پاس آ گئے میرے خیال میں 4 یہ اور ایک وائٹ والا چرنگی. چلو رخی جوڑی ٹھیک ٹھاک. نماز اس سے قربان اعجاز بھائی مطلب انتظامات نہیں تھا اور ٹیکس ڈبل ٹرپل ہاں ٹیکس مغادا ہو انتظامات نہیں تھا. منڈی والا خبر ہے کہیں نا. اچھا بھائی کہہ رہا ہے کہ منڈی کے مطلب یہ کہ کوئی ٹینٹ وغیرہ نہیں ہے اور ٹیکس وہی ٹیکس ہے خیر لیکن چاہیے کہ تھوڑا بہت انتظام کر لے کیونکہ یہ تو بے زبان جانور ہے. یہ دیکھیں بھائی 5-6 لاکھ روپے کا صرف کہہ رہا ہے کہ یہ ایک ہوا ہے. مطلب یہ کہ منڈی اچھا دھوپ ہے آپ دیکھ لیں بھائی کیونکہ یہ تو بے زبان جانور ہے ان کو تو پتہ نہیں ہو چلتا. باقی کوشش ہوگا چھ نہ بسے فی الحال. اچھا یہ دیکھیں بھائی کہہ رہے ہیں کہ ہاں دیکھیں خوبرہ نوازی ٹھیک شو. ہاں اعجاز بھائی اس کے ذرا ریٹ وغیرہ ہمیں بتا دے دابو انشاءاللہ ویڈیو کو راولو. اس کے کیا ڈیمانڈ کر رہے ہو؟ ڈیمانڈ کا تو 5.5 لاکھ 5.5 او تاسو ڈیرا چیتا کیدا ڈیرا ہاں مستقل دزی کیدا. اچھا مستقل ان کا یہی ڈیرا ہے. اس کی کیا 5.5 لاکھ روپے ڈیمانڈ فائنل یہ کتنے میں ہو جائے گا؟ 4.5 لاکھ روپے. اور یہ والا یہ 4.5 لاکھ یہ بھی 4.5 لاکھ جتنا بھی آپ کے پاس کھڑا ہے 4.5 لاکھ روپے. فائنل 4,20,000 کا ہوگا. اچھا یہ 4,20,000 اور وہ یہ بھی 4,20,000 اور وہ بھی وہ 3,20,000 کا. دالو گرکلاو کا یار دسی کا خپا کیږي نه. یہ فائنل 3,20,000 روپے کا. بس ہم دسی لگو نہیں سدا مخې لگ ډینګ کا یار دسی کې یہ فائنل 1 لاکھ سوری دا اخیری چورا ویلې. اچھا 3,20,000 روپے فائنل ہے. دیکھیے بس نور سے گنجائش کیږي جی. ہاں ٹھیک شو صحیح ټوله وام پنډي روډ ختم شي. اچھا ٹھیک شو بالکل ٹینٹ نشتا تھا. یہ اعجاز بھائی کی بات بھی آپ سن سکتے ہو. اعجاز بھائی دا ویڈیو انشاءاللہ اپلوڈ کو کڅو کیکشن خستن والی نو دا 100 پیسو ول دا سپین چ کوم دا. اچھا یہ فائنل 3.5 لاکھ روپے کا وطن ہے دا کنا فائنل 3.5 لاکھ روپے دا ټول تا والا مال دا. اچھا اچھا بھائی کے پاس کٹے بھی ہے 150 روپے سیدھی لگ رہا شریٹو خورا تو ہے دی والا 200 ڈیمانڈ کری آقا قربان دا 200 3 لاکھ روپے دا چکم ناس تھا لوگوں نے کوئی چاہتا ہی نہ تھا دا وطن ہے دا. ہاں انتظام وہی کہ وہی ہے مطلب ٹینٹ لگانی چاہیے. دا چورا کی دا وہ فائنل چورا پوری کی گی 3 لاکھ روپے تک یہ فائنل ہو جائے گا. ٹھیک شو اعجاز بھائی کے نمبر آپ لوگ ساتھ شیئر کریں. دا خلق بیچت کا چڑھ گیا. یہ اعجاز بھائی کی جو ہے ڈھیرا یہاں پہ لگائے ہوئے ہے مستقل عید تک یہ ان کی لوکیشن ہوگی. دا چورا کی دا قربان 3,30,000 چورا پوری بدے دا چورا ننگن بھی کڑی ودرے سال بھی کڑی. اچھا 2 دفعہ سوئی ہے یہ 3,20,000 فائنل و چورا پوری کی 2 لاکھ پوری. ٹھیک شو اعجاز بھی لگ نمبر دیکھ پالو خیر 0335 1777 277.
ये भाई का नंबर है, इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। बाकी हमें दीजिए इजाज़त। अच्छा, ये एजाज भाई की बात ही भी आपने सुन ली। बाकी जो आज की मंडी के रेट वगैरह थे आज की तारीख़ की, ये वैसे है इतवार मंडी जो लगती है चुंगी में, बन्नू रोड पे वाक़ है। आज की तारीख़ की मैंने वीडियो बना दी है। एजाज भाई की बात भी आप सुन सकते हो, बड़ी ज़बरदस्त बात उसने कही है। इंतज़ाम नहीं है, ज़ीरो है, लेकिन कोई टैक्स ही नहीं है कि टैक्स डबल ट्रिपल लगाए हुए हैं, टैक्स वही है। और भाई के कहने का मतलब ये है कि हर जगह पे मंडी लगी है तो कोई यहाँ पे आना नहीं चाहता। मतलब ये कि कस्टमर हो या व्यापार हो, वो यहाँ पर माल नहीं लेकर आते। बाकी हमें दीजिए इजाज़त, अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़। अल्लाह